अगली सुबह रस्कोल्निकोव की आंख खुलते ही उसे पैगाम मिलता है कि उसे पुलिस ने बुलाया। रस्कोल्निकोव को लगता है कि शायद उसका जुर्म खुल गया, मगर पुलिस स्टेशन पहुंचते ही उसे बताया जाता है कि जिस औरत का वो किराएदार है उसने उसे किराए की अदायगी ना होने की सूरत में नोटिस भिजवाया। अभी ये बातें चल ही रही थी कि एक पुलिस ऑफिसर रस्कोल्निकोव से उस बूढ़ी औरत के कत्ल का जिक्र कर देता है, जिसे सुनकर अचानक रस्कोल्निकोव की तबीयत बिगड़ना शुरू हो जाती है और वो चकरा कर गिर जाता है। होश में आने के बाद वो तबीयत खराब होने का बहाना करता है और अपनी जान बचाकर घर आ जाता है, मगर तब तक वो पुलिस को शक में डाल चुका होता है। उसे अब डर होता है कि पुलिस उसकी तलाशी को ना पहुंच जाए, लिहाजा वो सारा सामान इकट्ठा करके जो उसने चुराया था उसे एक पुरानी बिल्डिंग के किसी खुफिया जगह में दफना देता है। रस्कोल्निकोव की ज़हनी हालत मजीद कुछ दिनों तक खराब रहती है, जिसकी वजह से वो ज्यादातर अपने कमरे में ही रहता है और नींद में उसे भयानक ख्वाब नजर आते हैं। इस दौरान इसका एक दोस्त और इसके घर पर काम करने वाले ही इसका ख्याल रखते रहे थे। कुछ दिन के बाद जब रस्कोल्निकोव अपने होश संभालता है तो वो इनको बातें करता हुआ सुन लेता है कि कैसे इन दोनों जब रस्कोल्निकोव होश में नहीं था तो डॉक्टर और एक पुलिस ऑफिसर इसकी हालत की जांच पड़ताल में लगे हुए थे, जिस दौरान उन लोगों ने ये भी नोट किया कि रस्कोल्निकोव उस बूढ़ी औरत का कत्ल का सुनकर काफी बेचैन सा हो जाता है। इसी दौरान उससे मिलने लुझन, जिससे उसकी बहन की एंगेजमेंट हुई हुई है, वो आता है, मगर रस्कोल्निकोव को वो शक जरा भी नहीं भाता और वो उसकी बेइज्जती करके उसे वहां से वापस चले जाने पर मजबूर कर देता है। रस्कोल्निकोव को लुझन एक चालाक आदमी महसूस होता है जो उसकी बहन की कमजोर हालत का फायदा उठाना चाहता है। रास्ते में गुजरते हुए एक दिन रस्कोल्निकोव को खबर मिलती है कि मार्मेलिडोव, वही शख्स जो शराब के नशे में उसे एक दिन मिला था, उसका एक बुरा एक्सीडेंट हो गया है। वो किसी तरह उसके पास पहुंचकर इसे उसके घर ले आता है, जहां उसकी मौत हो जाती है। रस्कोल्निकोव तो पहले से इनके हालात से वाकिफ था और जाते वक्त उसकी बेटी सोनिया को वो कुछ पैसे दे जाता है जो कि रस्कोल्निकोव की अम्मी ने उसके लिए भिजवाए थे। रात के वक्त अपने उसी दोस्त के साथ जब वो अपने कमरे में पहुंचता है तो वहां पहले से ही अपनी अम्मी और बहन दुनिया को देखकर वो चौंक जाता है। उसकी हालत एक बार फिर बिगड़ना शुरू हो जाती है और वो उन दोनों को धचकारते हुए कमरे से निकल जाने का कह देता है और अपनी बहन दुनिया से ये भी कह देता है कि वो अपनी एंगेजमेंट लुझन से तोड़ दे। और ये बातें करते करते वो अपने बिस्तर पे गिर पड़ता है। उसकी अम्मी और बहन इसकी ऐसी हालत देखकर बहुत परेशान हो जाती है, मगर रस्कोल्निकोव का दोस्त उन्हें समझाते हुए एक दूसरी जगह रात गुजारने के लिए ले जाता है। इसी दौरान इसके दिल में दुनिया के लिए जज्बात उभागर होना शुरू हो जाते हैं। सुबह होते ही वो दोनों रस्कोल्निकोव से मिलने आ जाते हैं। अब तक रस्कोल्निकोव की तबीयत भी खासा बेहतर हो चुकी होती है, मगर उसकी बहन दुनिया को लुझन की तरफ से एक खत मिलता है जिसमें वो उसे और उसकी वालिदा को मिलने की दावत देता है और ख़ास तौर पर यह भी बता देता है कि वो उनके बीच अब किसी मुलाकात में अपने भाई रस्कोल्निकोव को शामिल ना करे। और वो इस बात का भी जिक्र करता है कि रस्कोल्निकोव ने किसी फाहिश लड़की पर सारे पैसे खर्च कर दिए। रस्कोल्निकोव दोबारा अपनी बहन से इस बात पर झगड़ पड़ता है कि वो उससे ये ताल्लुक़ ख़त्म कर दे, मगर दुनिया अपने इरादों से पीछे हटने से साफ मना कर देती है। अलबत्ता वो रस्कोल्निकोव को एक बार लुझन से मिलने के लिए उकसाती है, जिस पर वो राजी हो जाता है। अभी ये बातें चल ही रही थी कि दरवाजे पर वही लड़की जिसका जिक्र लुझन ने खत में किया होता है, यानी सोनिया, वो आ जाती है। उसके घर वालों को देखकर वो जरा घबरा सी जाती है, मगर अपनी कमजोर आवाज और हिचकिचाती लहजे में वो रस्कोल्निकोव को अपने बाप के फ्यूनरल पर आने के लिए कहती है, जिस पर वो हामी भरता है और फिर वो वहां से चली जाती है। सोनिया को घर जाते वक्त इस बात का इल्म नहीं होता कि रास्ते में कोई उसका ताक़ुब कर रहा है और वो शख्स दुनिया का पुराना मालिक होता है। बहरहाल केस का जायजा लेने के लिए रस्कोल्निकोव अपने दोस्त के साथ उस बूढ़ी खातून से अपनी घड़ी की वसूली के बहाने पुलिस ऑफिसर के घर चला जाता है, जो कि इस केस पर इन्वेस्टिगेशन कर रहा होता है। पेट्रोविच, जो कि इस केस का इंचार्ज और इसके दोस्त का रिश्तेदार भी होता है, वो रस्कोल्निकोव को बातों में फंसाने की कोशिश करता है। वो उससे इस अंदाज में कत्ल के हवाले से सवालात करता है जिससे रस्कोल्निकोव को यकीन होना शुरू हो जाता है कि शायद पेट्रोविच को कत्ल के बारे में सब पता है और वो सोचता है कि वो अपना एतराफ़ जुर्म कर डाले। दरअसल पेट्रोविच को रस्कोल्निकोव का लिखा चंद माह पुराना आर्टिकल हाथ लगता है, जिसमें उसने ये तजवीज़ किया होता है कि कुछ लोग जो कि इंसानियत की भलाई के लिए सोचते हैं, अगर वो कानूनी और इखलाकी हदों को अबूर कर लें, जिसके नतीजे में एक बड़े पैमाने में एक अच्छाई या खुशहाली पामाल की जा सके, तो इसमें कोई बुराई नहीं है। मुख्तलिफ सवालात और तबादलों में रस्कोल्निकोव परेशान तो बहुत होता है, मगर फिर भी अपनी हाजिर दिमागी की बदौलत उसके उल्टे सवालों का भी किसी न किसी तरह से वो जवाब देकर वहां से निकल आता है और तमाम रास्ते अपने दोस्त से यही बहस करते हुए आता है, कहीं इनको ये तो नहीं लगता कि मैं ही कातिल हूँ। उसका दोस्त उसे समझाने की कोशिश करता है कि इनके गुफ्तगू करने का यही अंदाज होता है, मगर रस्कोल्निकोव अब भी दिल में कहीं ना कहीं जानता था कि वो आहिस्ता आहिस्ता जाल में फंसा जा रहा है।
घर पहुंचते ही उसका सामना एक बूढ़े से शख्स से होता है जो कि रेस्कोल्निकोव की जांच पड़ताल कर रहा था। रेस्कोल्निकोव उससे जानने की कोशिश करता है कि वो कौन है और क्यों उसके बारे में सवाल जवाब कर रहा है, जिस पर वो बूढ़ा शख्स खामोशी से उसकी तरफ देखता हुआ कहता है, कातिल। खौफजदा रेस्कोल्निकोव अपने कमरे में घुसते ही दरवाजा बंद कर देता है और दरवाजे पे पीट करके खड़ा हो जाता है। उसके इर्द गिर्द हर चीज उसे चक्कर खाती हुई नजर आना शुरू हो जाती है और फिर अपने बिस्तर पर गिरकर वो एक गहरी नींद में चला जाता है, जहां उसे अपने उन कत्ल का मंजर दिखाई देता है। ख्वाब में वो अपने जुर्म का तमाम मंजर खुद अपनी आंखों से खड़ा देख रहा होता है। इस खौफनाक ख्वाब से आंख खुलते ही रेस्कोल्निकोव को अपने कमरे में एक शख्स नजर आता है और वो शख्स दुनिया का वही पुराना मालिक होता है। वो उसे बताता है कि अब उसके दिल में दुनिया के लिए कोई गंदे इरादे नहीं है और वो चाहता है कि उसकी लज़न से शादी ना हो और इसके लिए वो एक बहुत बड़ी कीमत देने के लिए कहता है। वो ये भी बताता है कि उसकी बीवी, जिसे मेरे इन करतूतों का पता था, उसने मरने से पहले मुझसे 3 गुना बड़ी रकम दुनिया के लिए वसीयत की हुई है। रेस्कोल्निकोव उसके पैसे और उसकी दुनिया से मिलने की ख्वाहिश सबको रद्द कर देता है और उसे वहां से चले जाने को कह देता है। इसके बाद रेस्कोल्निकोव अपने दोस्त के साथ उसी रेस्टोरेंट पर जाता है जहां पर उसकी वालदा और बहन लुझिन की दावत पर आए हुए होते हैं। रास्ते में उसका दोस्त उसे ये भी इतला देता है कि उसे यकीन है कि अब पुलिस को रेस्कोल्निकोव पर ही औरत और इसकी बहन के कातिल होने का शक है। बहरहाल जब वो रेस्टोरेंट पहुंचते हैं दुनिया के कहने पर, तो रेस्कोल्निकोव को देखकर लुझिन बिगड़ सा जाता है। उसको इस बात पर शदीद गुस्सा आता है कि उसके मना करने के बावजूद रेस्कोल्निकोव यहाँ क्यों मौजूद है। आते ही रेस्कोल्निकोव सबसे पहले अपनी बहन से उसके पुराने मालिक और उसकी हमारे शहर में मौजूदगी का जिक्र कर देता है। वो उसे उसकी ऑफर की हुई रकम के बारे में भी बताता है। इस दौरान दुनिया चाहती थी कि रेस्कोल्निकोव और लुझिन के दरमियान मामलात अच्छे हो जाएं, जिस पर रेस्कोल्निकोव लुझिन को खत में लिखे उसके खिलाफ भुगतान याद दिलाता है, जिस पर लुझिन उसके और उसके घर वालों के किरदार कशी करना शुरू हो जाता है और ये देख के दुनिया के सामने उसका असली चेहरा वाज़ेह हो जाता है। कुछ देर हंगामा आराई के बाद दुनिया उससे अपनी एंगेजमेंट तोड़ देती है और उसे वहां से चले जाने का कह देती है। इसके चले जाने के बाद वो लोग मिलकर अपने मुस्तकबिल संवारने की बातें कर रहे होते हैं कि रेस्कोल्निकोव अपनी खामोशी को तोड़ता है और उनको अपने जुमले से हैरान कर देता है कि अब वो उन सब से कभी नहीं मिलेगा, और ये कह के वो वहां से बाहर निकल आता है। उसका दोस्त उसका पीछा करते उस तक पहुंचता है, मगर रेस्कोल्निकोव का चेहरा देखकर बगैर कोई लफ्ज कहे वो समझ जाता है कि वो ही इन जराइम का मुजरिम है। रेस्कोल्निकोव उसे हिदायत करता है कि वो उसके घर वालों की देखभाल करे और फिर वहां से सोनिया के घर पहुंच जाता है। सोनिया उसके अजीब से बर्ताव की वजह से उसके सामने घबराई सी होती है। बातों बातों में ही वो उसे बताती है कि उस बूढ़ी खातून की बहन उसकी बहुत अच्छी दोस्त थी। वो उसे उसकी दोस्त की दी गई बाइबल से एक वाकया पढ़ के सुनाती है कि कैसे एक मुर्दा शख्स को जीसस ने दोबारा जिंदा कर दिया था। इन लफ्ज़ों का रेस्कोल्निकोव के दिल पर गहरा असर पड़ता है और ये सुनकर रेस्कोल्निकोव उससे कहता है कि कल वो उसे बताएगा कि उसकी दोस्त का कातिल कौन था। इसके बाद अगली सुबह रेस्कोल्निकोव को दोबारा पुलिस स्टेशन से उसी ऑफिसर को बुलावा आता है। वहां पहुंचने के बाद एक बार फिर ऑफिसर उससे अजीब सवालात पूछना शुरू हो जाता है, मगर उस पर किसी तरह का डायरेक्ट इल्जाम नहीं लगाता। रेस्कोल्निकोव सवालों की हेरा फेरी से तंग आ जाता है। उसके लहजे में गुस्सा और शिद्दत आहिस्ता आहिस्ता बढ़ना शुरू हो जाती है। पेट्रोविच उससे उगलवाने के लिए ही इसे उलझा रहा था कि अचानक उनका दरवाजा खुलता है और एक शख्स दाखिल होता है और वो इस बात का इकरार करता है कि दर हकीकत वो ही था जिसके हाथों से ये जुर्म गामज़द हुआ है। ये देखकर पेट्रोविच परेशान तो बहुत होता है, मगर मजबूरन उसे रेस्कोल्निकोव को छोड़ना ही पड़ता है। सोनिया अपने वालिद की याद में एक डिनर का एहतमाम करती है जिसमें उसने रेस्कोल्निकोव और लुझिन को भी इनवाइट किया होता है। लुझिन, जो कि अपनी एंगेजमेंट टूट जाने की वजह से रेस्कोल्निकोव के खिलाफ आग उगल रहा होता है, वहां जाने से मना कर देता है, मगर उसके जहन में कुछ ऐसा जरूर चल रहा था जिससे वो रेस्कोल्निकोव को तकलीफ पहुंचा सके। वो सोनिया को अपने रूम में बुलाता है जहां उसका एक दोस्त भी मौजूद होता है और मदद के तौर पे वो उसे $10 का नोट थमा देता है। सोनिया ये नोट लेकर चली जाती है, मगर मुड़ते वक्त चुपके से लुझिन उसके कोट की जेब में $100 का नोट रख देता है, जो कि उसका दोस्त देख लेता है, मगर ये सोचकर कुछ नहीं कहता कि शायद लुझिन उस लड़की की खुफिया तौर पर मदद करना चाह रहा था। बहरहाल लोग उनके घर पर रात के डिनर के लिए आना शुरू हो जाते हैं। रेस्कोल्निकोव भी वहां मौजूद होता है, मगर सोनिया की वालदा, जो कि जिंदगी के सदमों से अब दिमागी तौर पर थोड़ी पागल सी हो चुकी थी, ये देख कर के बुलाने के बावजूद भी सिर्फ गिनती के लोग ही इस खाने पर आए और उनमें से भी बेशतर शराबी हैं, वो गुस्से में शोर शराबा करना शुरू हो जाती है।
اس ہنگامہ آرائی میں اس کی اپنی مالکن، جس کے گھر پہ وہ کرایہ دار کے طور پر رہتی ہے، اس سے لڑائی ہو جاتی ہے۔ ابھی یہ تماشا چل ہی رہا تھا کہ لوزن داخل ہو جاتا ہے اور آتے ہی وہ سونیا پر سب کے سامنے یہ الزام لگا دیتا ہے کہ سونیا اس کے پاس آئی تھی اور جاتے وقت اسے شک ہے کہ وہ اس کے $100 چرا کر چلی گئی ہے۔ سب کے سامنے خود پر یہ الزام سن کر سونیا اپنا دفاع کرنے کی کوشش کرتی ہے، مگر لوزن اسے یہ موقع نہیں دیتا اور اپنے الزام پر ڈٹا رہتا ہے۔ اس کی والدہ بھی لوزن پر سخت جملوں سے وار کر دیتی ہے اور اپنی بیٹی کو نردوش ثابت کرنے کے لیے وہ اس کے جیب خالی کرتی ہے، مگر حیرت انگیز طور پر اس کی جیب سے وہ $100 کا نوٹ نکل ہی آتا ہے اور اب سب کا رخ سونیا کی طرف پھر جاتا ہے۔ سب اسے حقارت کی نظر سے دیکھ رہے ہوتے ہیں اور لوزن بھی مزید اس کی کردار کشی کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ ایسے میں لوزن کا وہی دوست جو کہ اس وقت لوزن کے ساتھ موجود تھا جب سونیا اس سے ملنے آئی تھی، داخل ہوتا ہے اور سب کے سامنے لوزن کا جھوٹ کا پرچہ فاش کر دیتا ہے کہ اس نے خود لوزن کو سونیا کی جیب میں یہ پیسے ڈالتے دیکھے۔ مگر تب تک سونیا اپنے لیے مزید شرمندگی برداشت نہیں کر سکتی تھی اور وہ وہاں سے روتے ہوئے چلی جاتی ہے۔ رسکولنیکوف اس کے پیچھے اس کے کمرے تک آ جاتا ہے جہاں وہ اسے دلاسا دیتا ہے اور پھر اس کی حالت کو بہتر محسوس کرنے کے بعد وہ اس کے سامنے اپنے رازوں کا پردہ فاش کر دیتا ہے۔ وہ اپنی کپ کپاتی آواز میں سونیا کو بتا دیتا ہے کہ میں نے ہی اس بوڑھی عورت اور تمہاری دوست کا قتل کیا ہے۔ سونیا جو کہ پہلے سے ہی صدمے میں تھی، یہ سن کے وہ مزید خوف کے عالم میں چلی جاتی ہے۔ وہ سر پکڑ کے اس کے آگے کھڑی ہو گئی۔ اسے اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا جو کچھ اس نے ابھی سنا۔ رسکولنیکوف اسے سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کہ آخر کیوں اسے یہ کرنے کی ضرورت پڑی، کیسے حالات نے اسے یہ سب کرنے پر مجبور کر دیا تھا، مگر ان سب کے بعد وہ بھی سکون میں نہیں ہے۔ اس کی ذہنی حالت بھی بری طرح سے بگڑ چکی ہے اس واقعے کے نتیجے میں۔ ہر وقت اسے صرف پکڑے جانے کا خوف ہی رہتا ہے۔ ڈپریشن میں وہ صحیح طرح سے سو بھی نہیں پاتا اور دن بدن اس کے معاملات خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ سونیا یہ سن کر اس کی حالت پر ترس کھاتی ہے اور اسے یہ کہتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو قانون کے حوالے کر دے۔ یہ اس کے لیے بہتر ہوگا کہ جتنی جلدی ہو سکے وہ اپنا جرم پولیس کے آگے اگل دے۔ ان کے درمیان یہ باتیں ہو ہی رہی تھی کہ لوزن کا وہی دوست ان کا دروازہ کھول کر اندر آ جاتا ہے اور بتاتا ہے کہ سونیا کی امی کو بچوں سمیت گھر سے نکال دیا ہے اس کی مالکن نے، اور اب وہ پوری طرح سے پاگل ہو چکی ہے۔ اس نے بچوں کو زبردستی لوگوں کے آگے ناچنے پر مجبور کیا ہوا تھا اور وہ خود بھی کسی مدہوش کی طرح گانے گا رہی تھی اور یہ سب کرتے کرتے وہ زمین پہ گر گئی۔ رسکولنیکوف اور سونیا فوراً وہاں پہنچتے ہی اسے گھر لے آتا ہے، مگر صدمے کے گہرے اثر کی وجہ سے وہ بھی موت کی گھاٹ اتر چکی ہوتی ہے۔ ایسے میں رسکولنیکوف کو باہر دنیا کا وہی پرانا مالک ملتا ہے جو کہتا ہے کہ جو پیسے وہ دنیا کو دینا چاہتا تھا وہ اب اس عورت کے کفن دفن کے لیے استعمال کرے گا، اور یہ بھی کہ اس کے بچوں کا کسی اچھے یتیم خانے میں بندوبست کرا دے گا۔ رسکولنیکوف اس سے ان احسانات کی وجہ پوچھتا ہے، جس پر وہ ہنستے ہوئے اس کے ہی الفاظ دہراتے ہوئے کہتا ہے کہ کئی حالات ان کو بھی مجبور کر کے قاتل نہ بنا دے۔ رسکولنیکوف سمجھ نہیں پاتا کہ اسے یہ سب کیسے پتا، جس پر وہ اسے بتاتا ہے کہ وہ سونیا کے برابر والے کمرے میں ہی رہ رہا ہے کچھ دنوں سے، اور کچھ دیر پہلے ہونے والی تمام گفتگو اس نے سن لی۔ رسکولنیکوف اپنے کمرے میں جا کر خود کو بند کر لیتا ہے اور اس کا دماغ سونیا سے کیا اقرار جرم اور اس کی والدہ کی موت بار بار اسے یاد دلا رہا تھا۔ ایسے میں رسکولنیکوف کا دوست اس کے پاس ملنے آتا ہے اور اس کی عجیب سی حالت اور باتیں سن کر وہ اسے پاگل پن کی طرف جاتا محسوس کرتا ہے۔ وہ اسے بتاتا ہے کہ دنیا کے پاس اس کے پرانے مالک کا خط آیا تھا جس کی وجہ سے اب وہ کافی پریشان ہے۔ وہ اسے یہ بھی بتاتا ہے کہ پیٹرووچ کا اب اس پر شک دور ہو گیا ہے۔ رسکولنیکوف گھر سے باہر پیٹرووچ سے ملنے کے لیے نکلتا ہی ہے کہ وہ پولیس آفیسر خود ہی رسکولنیکوف کے گھر اس سے ملنے آ جاتا ہے۔ اس کو یہ جان کے حیرانگی ہوتی ہے کہ وہ رسکولنیکوف سے اس کے رویے کی وجہ سے معافی مانگنے آیا، مگر ساتھ ساتھ وہ یہ بات بھی واضح کر دیتا ہے کہ اسے ابھی بھی یقین ہے کہ رسکولنیکوف ہی قاتل ہے، مگر ثبوت نہ ہونے کی وجہ سے وہ فی الحال اسے چھوڑنے پر مجبور ہے، مگر وہ مستقبل میں اسے گرفتار کرنے ضرور آئے گا۔ لہذا اگر وہ خود ہی اپنے جرم کا اقرار کر لیتا ہے تو اس کی سزا کچھ کم ہو سکتی ہے، مگر رسکولنیکوف اس کی باتوں میں آئے بغیر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ رسکولنیکوف دنیا کے اسی پرانے مالک کو ایک ریسٹورانٹ میں دیکھ لیتا ہے اور اسے دنیا سے دور رہنے کی دھمکی دیتا ہے۔ بدلے میں وہ بھی اس کو دھمکاتا ہے کہ وہ اس کے جرم پولیس کے آگے کھول دے گا۔ دونوں کے درمیان کچھ دیر بحث ہوتی ہے جس کے بعد رسکولنیکوف وہاں سے چلے جاتا ہے۔ دنیا جو کہ دور سے یہ سب دیکھ رہی تھی وہ اچانک اس کے پاس آتی ہے اور پوچھتی ہے کہ تم نے خط میں میرے بھائی سے متعلق ایک راز کے انکشاف کرنے کا کہا تھا، وہ کیا ہے؟ وہ دنیا کو کسی طرح سے راضی کر لیتا ہے کہ وہ اس کے ساتھ اس کے کمرے تک چلے۔ وہاں پہنچتے ہی وہ اسے رسکولنیکوف کے جرائم کے بارے میں بتاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اسے بلیک میل کرتا ہے کہ اگر وہ اس کے خواہشات کی تابع دار بن جائے تو وہ بھی اس بات کو راز ہی رہنے دے گا۔
وہ آگے بڑھ کر دنیا کے ساتھ زور زبردستی کرنے کی کوشش کرتا ہے، مگر دنیا کے پاس ایک ریوالور تھا جس سے وہ اس پر گولی چلا دیتی ہے، مگر اس کی خوش قسمتی سے گولی اس کے برابر سے نکل جاتی ہے۔ دنیا کے دل میں اپنے لیے نفرت دیکھ کر وہ اندر سے ٹوٹ جاتا ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے اس سے ایک بار پھر گولی چلانے کا کہتا ہے، مگر دنیا اپنی ریوالور نیچے پھینک دیتی ہے اور وہاں سے چلی جاتی ہے۔ شام میں وہ اپنے لیے رات گزارنے کے لیے ہوٹل کا ایک کمرہ بک کر لیتا ہے۔ خواب میں اسے سیلاب اور ایک 5 سالہ بچی دکھتی ہے جس کی طرف اس کے جذبات مائل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ صبح اٹھتے ہی وہ خودکشی کر لیتا ہے۔ دوسری جگہ راسکولنیکوف اپنی والدہ سے درد بھرے لفظوں میں آخری بار خدا حافظ کہتا ہے، جنہیں ابھی تک ان معاملات کا نہیں پتا ہوتا۔ اس کے بعد وہ دنیا کے پاس جا کر اسے سب بتا دیتا ہے اور یہ بھی کہتا ہے کہ وہ اب پولیس کو سب بتا دے گا۔ وہ مزید اس بوجھ تلے نہیں دب سکتا۔ جانے سے پہلے وہ ایک بار سونیا سے بھی ملتا ہے جو اسے گلے میں پہننے کے لیے ایک تعویذ دیتی ہے۔ اس کے بعد وہ پولیس کے جانے پڑتا ہے۔ وہ بلڈنگ کے اندر جیسے ہی داخل ہوتا ہے اسے خبر موصول ہوتی ہے کہ دنیا کے پرانے مالک نے خودکشی کر لی ہے۔ اس گواہ کے چلے جانے کی وجہ سے راسکولنیکوف کا ارادہ ایک اور بار بدل جاتا ہے اور وہ دوبارہ وہاں سے نکلنے کی کرتا ہے کہ اسے سونیا دکھ جاتی ہے جو کہ اس کا پیچھا کر رہی تھی۔ اس کا چہرہ دیکھتے ہی وہ ایک اور بار ارادہ کرتا ہے کہ وہ اپنے جرائم کا خود ہی اقرار کرے گا اور اس بار وہ پولیس سے اپنے جرم کا اقرار کر دیتا ہے۔ اس کے سچ بولنے پر راسکولنیکوف کو صرف 8 سال کی سزا دی جاتی ہے۔ اس دوران دنیا اور راسکولنیکوف کے دوست کی آپس میں شادی ہو جاتی ہے اور بیماری کی وجہ سے اس کی والدہ بھی کچھ عرصے کے بعد مر جاتی ہے۔ سونیا راسکولنیکوف سے جیل میں ملنے آتی رہتی ہے، مگر ذہنی حالت خراب ہونے کی وجہ سے وہ اس پر چیختا چلاتا رہتا ہے، مگر وقت کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ وہ اپنے آپ کو معاف کرنا شروع کر دیتا ہے اور اسے اس بات کی سمجھ آ جاتی ہے کہ اس کے دل میں سونیا کے لیے جذبات ہے۔ ساتھ ہی وہ اپنے آپ کو کوستا رہتا ہے کہ کیوں اس نے اپنی کمزوری اور بے وقوفی کی وجہ سے اس طرح کا گھنونا عمل سر انجام دیا۔